बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद फवाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। नाजरीन, आज हम आपके साथ बहुत ही अहम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जो कि बहुत से लोग मुझसे सवाल करते हैं कि डॉक्टर साहब, हम बिस्तरी कर लेते हैं लेकिन दोबारा से हमारे अंदर शहवत नहीं आती, ताकत ही नहीं रहती और हमारा जो पेनिस है, उज़्व ख़ास है, वो बिल्कुल ढीला हो जाता है, हमारे अंदर कुछ ताकत नहीं बचती करने की, तो हम बिल्कुल फारिग हो चुके हैं। यानी इस तरह के सवालात हमसे बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो इसी सूरत हाल के लिए ही आज हम आपको एक बेहतरीन इलाज बताने वाले हैं। नाजरीन, बहुत से लोग हमसे ये सवाल करते हैं कि डॉक्टर साहब, हम एक बारी कर लेते हैं जब अपने वाइफ के साथ सेक्स, तो दूसरी बारी हमारे अंदर ताकत नहीं रहती। तो मोहतरम नाजरीन इकराम, आप पहले तो एक बात याद रखें कि आप जब भी खाना खाते हैं, एक बार पेट भर के खाना खा लेते हैं, तो कोई भी बंदा आप लोगों में से अगर वीडियो देख रहा है, वो मुझे आकर बताए कि अगर वो एक बार पेट भर कर खाना खा लेता है तो क्या वो फ़ौरन दोबारा से खाना खा लेगा उसी तरह पेट भर के, जिस तरह उसने अभी खाया है? बिल्कुल नहीं खा सकता। तो नाज़रीन इकराम, ये वीडियो आप लोगों के लिए ही बनाई जा रही है, आपके फ़ायदे के लिए ही। बहुत से लोग इस गलत फहमी में रहते हैं कि हम एक बार जब कर लेते हैं तो दूसरी बार हमारे अंदर ताकत नहीं रहती। तो मेरे भाइयों, ये बात आप याद रखो कि जब आप खाना खाते हैं एक बार, तो दूसरी बार आप फ़ौरन से बिल्कुल नहीं खा सकते। आपकी बॉडी को, आपके मैदे को थोड़ा सा वक्त तो ज़रूर चाहिए होता है, कम से कम 1.5 घंटा, 2 घंटा, 3 घंटे, कम से कम मैं कह रहा हूँ, लेकिन 4 से 5 घंटे फिर हमें भूख नहीं लगती जब हम पेट भर के खा लेते हैं। तो इस्लाम के अंदर भी ख़ास तौर पर हम बिस्तरी को बहुत ज़्यादा करने से भी मना फरमाया गया है। वो मना क्यों फरमाया गया है? वो हमारे लिए ही मना फरमाया गया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा काम, आप जो भी काम बहुत ज़्यादा करते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा, आप ज़रूरत से ज़्यादा खाना भी खा लें तो तब भी आपका मैदा ख़राब हो जाएगा और उसी के साथ ही आपको और भी बहुत से अमराज होना शुरू हो जाएंगे। तो इस्लाम के अंदर भी एक मर्द के लिए, चाहे वो मर्द है या औरत है, दोनों को पहले तो वो एक माह के अंदर सिर्फ एक बार करीब जाएं एक दूसरे के। अगर इस तरह भी नहीं होता, शहवत बहुत ज़्यादा है, तो 2 बार चले जाएं, 3 बार चले जाएं, 4 बार चले जाएं ज़्यादा से ज़्यादा। यानी एक हफ्ते के अंदर एक बार आप अपनी बीवी के करीब चले जाएं। लेकिन हमें बहुत से मरीज़ ये बताते हैं कि जी, हम अपनी वाइफ के साथ दिन में 2-2 बार, 3-3 बार हम बिस्तरी करते हैं, सेक्स करते हैं। तो मुझे समझ नहीं आती कि क्या हमें दुनिया के अंदर कोई और काम नहीं है? क्या हमने कुछ और काम नहीं करना? सिर्फ यही काम है हमारे लिए करने के लिए? यानी वो इतना ज़्यादा अपनी बीवी के करीब जाते हैं कि दिन में 2-2, 3-3 बार, और वो 1 साल, 2 साल के अंदर अंदर ही वो बिल्कुल फारिग हो जाते हैं, बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। ना ही उनके अंदर वो ताकत रहती है, ना ही उनके अंदर वो एनर्जी होती है जो कि पहले थी। तो आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आपको इस गलत फहमी से निकाला जाए कि आप लोग इतना ज़्यादा सेक्स ना करें अपने लाइफ पार्टनर के साथ। ज़ाहिरी बात है, वो आपके लिए ही रिश्ता है, हलाल रिश्ता है अल्लाह ताला की तरफ से। लेकिन जब आप इतना ज़्यादा कर लेते हैं तो ज़ाहिरी बात है, आपकी सेहत ही ख़राब होती है, आपकी सेहत बर्बाद होती है, और ज़ाहिरी बात है आपकी लाइफ पार्टनर जो होती है, आपकी बीवी जो होती है, उनको भी नुकसान होता है। मुख्तलिफ़ किस्म के अमराज होना शुरू हो जाते हैं, उसके अंदर पीरियड्स के अमराज आ जाते हैं, लिकोरिया वगैरह के इश्यूज़ जो हैं वो भी उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा होना शुरू हो जाते हैं। यानी बहुत से अमराज हैं, इसकी वजह से हो सकते हैं। तो आज की वीडियो बनाने का मकसद यही था कि आपको एजुकेट किया जाए इस हवाले से कि एक बात आप ज़रूर याद रखें कि अपनी बीवी के इतने ज़्यादा करीब भी मत जाएं, इतना ज़्यादा भी आप हम बिस्तरी ना करें एक दिन के अंदर 2-2, 3-3 बार। और अक्सर लोग यही सवाल करते हैं कि हम एक बार करके जब उठते हैं तो ना ही हमारे अंदर शहवत होती है, ना ही हमारे अंदर वो ताकत होती है।
تو خدا کے بندو کچھ تو آپ یہ لحاظ کرو کہ اتنی جلدی فوراً کیسے آپ کے اندر یہ ہوگا۔ اب کوئی بھی گاڑی ہے، اب گاڑی چلاتے ہیں آپ، اس گاڑی کو مسلسل 12 سے 15 گھنٹے چلاتے رہیں، اس کے درمیان کے اندر کوئی بھی آپ وقفہ نہ کریں، سٹے نہ کریں، تو ظاہری بات ہے گاڑی کا انجن خراب ہوگا، گاڑی کا انجن فارغ ہو جائے گا جب بہت زیادہ وہ چلنا شروع ہو جائے گی۔ تو اس لیے آپ بھی اپنی صحت کا خیال رکھیں، اتنا زیادہ ہم بستری نہ کریں۔ میں کافی دنوں سے یہ سوچ رہا تھا، کیونکہ ہر دوسرا مریض ہمارے پاس جو آتا تھا وہ یہی کہتا تھا کہ ڈاکٹر صاحب جی ہم ایک باری کر لیتے ہیں تو دوسری باری ہمارا جو پینس ہے وہ کھڑا ہی نہیں ہوتا۔ اب دیکھیں ایسے الفاظ ہمیں استعمال کرنے پڑتے ہیں پیشنٹس جو شکایت کرتے ہیں۔ اب دیکھیں جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ دوسری باری آپ نے کتنی دیر بعد کوشش کی، تو آگے سے جواب آتا ہے کہ 5 منٹ بعد، 10 منٹ بعد۔ تو خدا کے بندو تھوڑا سا تو کچھ خدا کا خوف کر لو۔ اب ایک کام آپ ابھی ابھی کر کے جا رہے ہو تو اس کے اندر تھوڑا سا وقت آپ دیں، اپنی باڈی کو، اپنے جسم کو وقت دیں۔ جو مثال میں نے آپ کو دی ہے کہ اگر آپ ایک بار روٹی کھا لیتے ہیں، کھانا کھا لیتے ہیں، تو فوراً سے تو آپ سے نہیں کھایا جاتا نا۔ اگر کوئی آپ کو کہے بھی صحیح تب بھی آپ نے نہیں کھانا۔ جب آپ کا پیٹ فل بھرا ہوا ہو، آپ کو کوئی جتنے مرضی کہے کہ میں جی آپ کو اتنے پیسے دوں گا، پھر بھی آپ نے کھانا نہیں کھانا۔ ناظرین اکرام، ہماری آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جائے۔ بس آپ ایک چیز کا خیال ضرور رکھیں، اگر آپ نے اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے، اپنی مردانہ صحت کا خاص طور پر، چاہے آپ مرد ہیں یا عورت ہے، عورت میں بھی کمزوری آ جاتی ہے، اگر وہ بہت زیادہ اس طرف آتے ہیں تو دونوں کے اندر کمزوریاں ہو سکتی ہیں، لیکن مردوں کو بھی مسائل زیادہ ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ مردوں کے اندر صورت انزال کا مسئلہ ہو جاتا ہے، پریمیچور ایجیکولیشن، یعنی کہ فوراً ہی ڈسچارج ہو جانا جاتے ہی، یا پھر ذکاوت حس کا بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، یعنی کہ ہلکا سا کپڑا ٹچ ہونے سے بھی مرد ڈسچارج ہو جاتا ہے، یہ ہوتا ہے ذکاوت حس۔ تو ایسے امراض کا بھی آپ کو سامنا کرنا پڑ جاتا ہے، اکثر لوگوں کو اسی وجہ سے ہی یہ امراض ہو جاتے ہیں۔ اور خاص طور پر مرد کا جو سیمن ہے، مادہ منویہ ہے، وہ بھی بالکل ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے، اس کے اندر جو سپرمز ہوتے ہیں وہ بھی ڈیڈ ہونا شروع ہو جاتے ہیں جب آپ بہت زیادہ کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب دیکھیں دن کے اندر، ایک دن میں جب آپ 3 4 بار اپنی لائف پارٹنر کے ساتھ یہ عمل کرنا شروع کر دیں گے مباشرت کا، تو ظاہری بات ہے آپ کے اندر پھر کچھ رہے گا ہی نہیں، پھر آپ 4 5 سال کے اندر اندر ہی فارغ ہو جائیں گے، آپ کچھ کرنے کے قابل ہی نہیں رہیں گے۔ تو ناظرین کرام، اسی لیے آپ لوگوں سے میں یہی کہوں گا کہ آپ ایک چیز کریں ضرور، آپ کا رشتہ ہے، حلال رشتہ ہے، اللہ نے بنایا ہے، لیکن اعتدال میں رہ کر اس کو ایک نارمل طریقے سے کریں، صحیح طریقے سے کریں، جو طریقہ اسلام میں بھی ہے۔ یعنی کہ اگر مہینے میں 1 بار چلے جائیں، 2 بار چلے جائیں، 3 بار، 4 بار، یہ 4 بار مہینے کا میں کہہ رہا ہوں، ایک ماہ کے اندر، لیکن لوگ تو 4 بار ایک دن میں جا رہے ہوتے ہیں اپنے لائف پارٹنر کے قریب۔ لیکن ظاہری بات ہے اب ہمیں ایسے الفاظ تھوڑے یوز کرنے پڑ گئے ہیں آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے۔ اس وقت تو ظاہری بات ہے آپ تھوڑے سے پلیئر کے لیے، تھوڑے سے لطف اٹھانے کے لیے آپ اتنے زیادہ وہ کر لیتے ہیں، اپنی خواہش کو کنٹرول میں بھی نہیں رکھتے، صرف اسی چیز کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں، تو پھر ظاہری بات ہے کچھ ہی عرصے کے اندر آپ بالکل فارغ ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، اپنی صحت کا خیال رکھیں، کوئی بھی کام آپ کرتے ہیں اعتدال میں رہ کر کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوگا۔ وہ مرد حضرات بھی آپ نے دیکھے ہوں گے جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 70 80 سال کی عمر میں بھی جوان ہیں، وہ اسی وجہ سے جوان ہیں کہ انہوں نے اپنی صحت کا خیال رکھا ہوتا ہے۔ تو اسی بات پر آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں اور ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔